अस्सलाम वालेकुम। कहते हैं कि जब इंसान को इश्क होता है तो जिससे वो इश्क करता है उसकी वो हर चीज़ में शामिल होता है, उसके गम में भी शामिल होता है और उसके खुशी में भी शामिल होता है। आज 9 रबीउल अव्वल है और आज के दिन खुशी का दिन है उन लोगों के लिए जो कि अहले बैत से मोहब्बत करते हैं, इश्क करते हैं। और ये क्यों है, ये बहुत से लोगों को पता भी होगा कि ईद ज़हरा क्या क्या क्यों है, क्या कहलाती है, कैसे कहलाती है, उसकी वजह क्या है, लेकिन बहुत से लोगों को शायद नहीं भी पता होगा। हालांकि वो मोहब्बत करने वाले हैं, उसका कसूर शायद किसी का नहीं है सिवाय इसके कि हमारे जो स्कूल कॉलेजेस हैं, जो हमारे जो मौलवी हजरात हैं, वो हमें शायद ठीक इन्फॉर्मेशन नहीं देते। और जो लोग चाहते भी हैं अहले बैत को, जो उनसे मोहब्बत जेन्युइनली करते भी हैं, उनके दिलों में है उनके लिए इश्क, लेकिन वो शायद उनको इतना पता नहीं है। इसलिए एक सैयद होने की हैसियत से और एक वैसे, क्योंकि ये लाउड थिंकिंग का चैनल है मेरा और मैं उन टॉपिक के बारे में बात करना चाहती हूँ जो कि शायद बहुत से लोगों नहीं करते या नहीं करना चाहते या जो भी वजूहात हैं। लेकिन एनीवे, लेट्स टॉक अबाउट इट। ईद ज़हरा, ईद ज़हरा क्या है? अक्सर लोगों के लिए 10 मुहर्रम, यकम मुहर्रम पे तो लोग मैसेजेस भेज रहे होते हैं एक दूसरे को नए साल के। ये भी एक नया ट्रेंड चला है जब से स्मार्टफोन्स आए हैं, तो हम शुरू हो जाते हैं यकम मुहर्रम को कि नया साल मुबारक, इस्लामी नया साल मुबारक। मैंने तो अपने जो जानने वाले हैं उनको कहा हुआ है कि भाई आप मुझे कम से कम मैसेजेस ना किया करें ऐसे। मैं मुहर्रम का स्टार्ट होते ही, मुहर्रम का चाँद जब नज़र आता था मदीने में, तो लोगों को पता इस तरह चलता था कि इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम के घर से रोने की आवाज़ें जब शुरू होती थी, आती थी, तो उनको पता चल जाता था कि मुहर्रम स्टार्ट हो गया है। तो इमाम जाफ़र सादिक़ के शागिर्द हैं जो कि सुन्नी स्कूल ऑफ थॉट्स के जो हैं इमाम अबू हनीफ़ा जो हैं, उन जब वो 70 साल की उम्र के थे तो किसी ने पूछा कि आपकी उम्र क्या है, तो उन्होंने कहा कि 2 साल। पूछने वाला बहुत हैरान हुआ, तो उन्होंने कहा कि मेरी उम्र 2 साल इसलिए है क्योंकि मैं इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम के साथ 2 साल से हूँ, उससे पहले मेरी कोई उम्र नहीं थी, मैं पैदा नहीं हुआ था नॉलेज के लिहाज से। तो यहाँ से पता चलता है कि इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम का क्या मुकाम था। तो जब यकम मुहर्रम आती थी और उनके घर से रोने की आवाज़ें आती थी, तो लोगों को पता चल जाता था कि मुहर्रम का चाँद जो है वो शुरू हो गया है। इसलिए जो लोग मैसेजेस भेजते हैं, ये जो मुहर्रम के नए साल की मुबारकें भेजते हैं, या तो वो मोहब्बत नहीं करते, और नहीं करते तो नहीं करते, लेकिन कुछ लोगों को पता भी नहीं होता। जो लोग कहते हैं कि हम रसूल से मोहब्बत करते हैं लेकिन अहले बैत से मोहब्बत नहीं करते, या उनको कोई ज़्यादा उनका ख़याल नहीं है, तो वो रसूलुल्लाह की हदीस याद करे कि मैं अपनी उम्मत से कुछ नहीं मांगता रिसालत का अजर, सिवाय इसके कि वो मेरे घर वालों से मोहब्बत करें। अच्छा, ये हदीस ना भी हो फ़र्ज़ करें, तो भी आप ख़ुद देखें कि अगर आपको किसी से मोहब्बत है तो आप कहें कि मुझे तुमसे तो मोहब्बत है, लेकिन बाकी मैं तुम्हारे मतलब मुझे कोई ख़ास परवाह नहीं है कि तुम्हारे घर वाले मारे गए या कुछ उनके साथ कोई हादसा हुआ या कुछ हुआ। तो जिससे आप कोई कह रहे होंगे, क्लेम कर रहे होंगे कि मुझे तुमसे बड़ी मोहब्बत है, वो क्या सोचेगा? कहाँ जाता है ऐसा इश्क? हमारे लिए तो इश्क वो है कि जो उनका दोस्त है वो हमारा दोस्त है, जो उनका दुश्मन है वो हमारा दुश्मन है। सिंपल, इसके अलावा कोई और रूल नहीं है। जो अहले बैत का दुश्मन था वो हमारा दुश्मन है, जो उनका दोस्त था वो हमारा दोस्त है। ख़त्म कहानी। देयर इज़ नो कॉम्प्लिकेशन, कुछ नहीं है। अच्छा चले, 10 मुहर्रम तक अक्सर लोग मनाते हैं, इज़्ज़त करते हैं हमारे यहाँ, कि सिवाय उसके कि जो बनु मैया की औलाद हैं यहाँ पे, उनके अलावा तो अक्सर लोग, अक्सरियत जो है वो 10 मुहर्रम तक एहतराम करती है और सोग भी मनाती है। 9वीं और 10वीं को लोग कोई रोज़े रखते हैं, गो के उन्होंने रोज़ा नहीं रखा था, उनका तो फाका था, वो तो भूखे प्यासे थे 3 दिन के। तो बहरहाल अपनी अच्छी नीयत से वो रोज़ा भी रखते हैं और चीज़ें न्याज वगैरह भी बांटते हैं, लेकिन उनको ये ख्याल नहीं आता कि 10 मुहर्रम के बाद क्या हुआ, कहानी यहाँ पे एंड कहाँ कैसे हो गई। मतलब वो भी तो थे ना, उसके बाद क्या हुआ? इमाम हुसैन की शहादत हो गई, 72 लोगों की शहादत हो गई। उसके बाद वो क्या हुआ उन बीबियों का, वो क्या हुआ इमाम ज़ैनुल आबदीन का?
کہاں گئے، کیسے ان کے حالات تھے، کیوں امام زین العابدین جو تھے وہ روتے تھے، اتنا روتے تھے کہ لوگ ان کو کہتے تھے کہ امام، کسی شخص نے پوچھا کہ آپ کیوں اتنا روتے ہیں، شہادت تو آپ کے خاندان کی میراث تھی، تو انہوں نے فرمایا کہ تو نے انصاف نہیں کیا، شہادت ہماری میراث تھی، لیکن وہ توہین، وہ عورتوں کی بے پردگی، وہ قافلے میں جکڑنا، بچیوں کو، عورتوں کو ننگے سر چادر کے بغیر، اس زمانے میں آپ دیکھیں کہ رسول کا خاندان تھا، وہ تو ہماری میراث نہیں تھی۔ اور جب ان سے پوچھا جاتا تھا کہ آپ کو سب سے زیادہ تکلیف کہاں ہوئی، تو وہ کربلا نہیں کہتے تھے، وہ کہتے تھے 3 دفعہ الشام الشام الشام۔ تو اچھا، اس میں انٹرسٹنگ ایک اور بات بھی ہے جو آپ کو شاید پتہ نہیں ہوگی اور پتہ ہونی چاہیے۔ امام زین العابدین کا نام جو ہے وہ امام زین العابدین نہیں تھا، یہ ان کا خطاب ہے، زین العابدین یعنی عبادت کرنے والے کی زینت، ٹھیک ہے۔ اور سجاد بھی جو ہے وہ ان کا نام نہیں ہے، سجاد بھی ان کو کہا جاتا ہے، سجاد جو سجدہ میں رہتے تھے۔ اچھا، اب رسول خدا سے زیادہ سجدہ یا رسول خدا سے زیادہ عبادت کون کرتا تھا؟ مولا علی سے زیادہ عبادت کس نے کی ہوگی؟ تو پھر ان کو تو امام زین العابدین کا خطاب نہیں دیا گیا، لیکن ان کو امام حسین کے جو بیٹے علی تھے، ان کو کیوں امام زین العابدین کہا جاتا ہے؟ اس کی وجہ یہ تھی کہ جن حالات میں انہوں نے عبادت کی تھی، نہ وہ حالات جو تھے وہ رسول خدا پہ آئے تھے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، نہ مولا علی کے وہ حالات تھے، جکڑے ہوئے ہاتھ، گلے میں توق، پیروں میں بیڑیاں، لیکن نماز نہیں چھوڑی، عبادت نہیں چھوڑا، سجدہ نہیں چھوڑا، جب توق تھا گلے میں تب بھی سجدہ کیا۔ کیسے کیا؟ اس لیے ان کا خطاب ہے امام زین العابدین۔ اب امام زین العابدین ہی سے کنیکٹڈ ہے آج کا دن، عید زہرہ۔ آپ کو یاد ہوگا میں نے ایک دفعہ بات کی تھی ان لوگوں کے لیے جن کو شاید تاریخ کا اتنا نہیں پتہ، کہ امام حسین کے جو 6 مہینے کے بچے تھے، جناب علی اصغر، جن کو پانی کے لیے کہا گیا تھا کہ اس بچے نے تو کچھ نہیں کیا، اگر تمہاری میرے سے دشمنی ہے تو اس بچے نے تو تمہارا کچھ نہیں بگاڑا۔ اور عمر بن سعد نے، جو کہ سپہ سالار تھا یزید کی فوج کا، اس نے ہرملہ کو کہا کہ اس بچے کو تیر مارو، اور وہ 3 منہ والا تیر جو کہ جنگلی اونٹوں کا شکار کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، وہ اس بچے کو یہاں سے لگا اور وہ امام کے ہاتھ تک گیا۔ تو 9 ربیع الاول وہ دن ہے جب مختار ثقفی، جو کہ یزید کے بعد جس نے بدلہ لینا چاہا تھا، لیا بھی بہت حد تک، کہ پورا بدلہ نہیں لیا گیا، اور اسی لیے ہم انتظار کرتے ہیں امام مہدی کا کہ وہ آئیں گے اور کربلا کا بدلہ جو ہے وہ لیا جائے گا۔ وہ جو جھنڈا سرخ نظر آتا ہے نا آپ کو امام حسین کے روضے کے اوپر، عربوں میں سرخ جھنڈا جو ہے وہ اس شخص کے لیے ہوتا ہے جس کی موت کا انتقام نہیں لیا گیا، سرخ جھنڈا ہے ان کا ابھی بھی۔ لیکن مختار ثقفی صاحب نے رحمۃ اللہ علیہ، انہوں نے کافی حد تک بدلہ لیا، اور جب امام زین العابدین کو خبر پہنچتی ہے کہ ہرملہ اور عمر بن سعد کو قتل کر دیا گیا ہے، تو کربلا کے کئی سالوں کے بعد امام پہلی دفعہ مسکرائے تھے۔ یہ وہ امام تھے کہ جب باہر نکلتے تھے تو قصائی اپنی دکانیں بند کر دیتے تھے۔ ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ قصائی کو نے دیکھا نہیں اور دکان کھلی رہ گئی، تو جب اس نے دیکھا کہ امام کھڑے ہیں تو اس نے کہا مولا مجھے معاف کر دیں، میں نے دیکھا نہیں کہ آپ آئے تھے۔ تو امام نے فرمایا کہ اس جانور کو تم نے ذبح کرنے سے پہلے پانی پلایا تھا؟ اس آدمی نے کہا کہ جی پلایا تھا۔ انہوں نے کہا میرے بابا کو نہیں پانی پلایا تھا، میرے بابا کو ذبح کرنے سے پہلے پانی نہیں پلایا تھا۔ یہ تھے امام زین العابدین، اور آج وہ پہلی دن مسکرائے تھے، اور یکم محرم سے لے کے 9 ربیع الاول تک وہ لوگ جو کہ محبت کرتے ہیں اہل بیت سے، وہ سوگ مناتے ہیں، وہ 10 محرم کو ختم نہیں کرتے، کیونکہ 10 محرم کے بعد اب بہت شہادتیں ہیں،
بہت شہادتیں آتی ہیں. بی بی زینب کی شہادت آتی ہے, بی بی سکینہ کی شہادت آتی ہے, امام حسن کی شہادت آتی ہے, بہت شہادتیں ہیں. امام زین العابدین کی شہادت ہے. اتنی شہادتیں ہیں اہل بیت کے اندر. 9 ربیع الاول تک, 8 ربیع الاول امام حسن عسکری کی شہادت آتی ہے کہ آپ خوشی نہیں منا سکتے, لیکن آج کے دن جس دن وہ مسکرائے تو بی بی زہرا کے گھر میں ایک خوشی آئی, اور اس لیے اس کو کہا جاتا ہے عید زہرا. آئی ہوپ کہ اس بات سے آپ کو میری چھوٹی سی اس ویلاگ سے آپ کو کوئی معلومات آئی ہوں گی, اور کچھ سوچیں گے آپ لوگ بھی کہ 10 محرم جو ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے, لیکن 10 محرم کے بعد بھی بہت ہے. تو جس سے آپ محبت کرتے ہیں آپ ان کی خوشی میں بھی شامل ہوتے ہیں, اور آپ ان کے غم میں بھی شامل ہوتے ہیں. تو آج وہ خوش ہیں تو آج ہم بھی خوش ہیں. عید زہرا مبارک ہو. خدا حافظ.